अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। इस वक्त लड़ाई दो फरीकैन के माबैन है। पहला फरीक इस्टेब्लिशमेंट यानी चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर, और दूसरा फरीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान। बाकी सब मेहमान अदाकार हैं और बाकी तमाम तर पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स अपने आप को रेलेवेंट रखने की कोशिश कर रहे हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने पार्टी को हिदायत दी और फौरी तौर पर हंगामी इजलास तलब कर लिया गया। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हंगामी इजलास होने जा रहा है, जिसमें हमारी मालूमात के मुताबिक राना सनाउल्लाह साहब को इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं। ये इंस्ट्रक्शंस क्या हैं, मियां नवाज शरीफ क्या करने जा रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून क्या सोच रही है, किस तरह खुद को रेलिवेंट रख सकते हैं, तमाम तो डिटेल्स आज के इस व्लॉग का हिस्सा होंगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि एस्टैब्लिशमेंट का फॉर्मूला 4 नाकाम कैसे हुआ। एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इंतखाबात से पहले एक फ्रेमवर्क दिया गया था और कहा यह गया था कि दोनों पॉलिटिकल पार्टीज आपस में कंसेंसस डेवलप करें कि पहले 2-2.5 साल एक पार्टी के पास वजारत उज़्मा होगी और अगले 2-2.5 साल दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के पास वजारत उज़्मा या लीडिंग रोल चला जाएगा। मगर इस फॉर्मूले के ऊपर डेडलॉक सामने आ गया। ये डेडलॉक पीपल्स पार्टी की तरफ से बिलखुसूस और फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से भी सामने रहा, और फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ साहब की जानिब से ये भी कहा गया कि जिस किसी फरीक को हुकूमत दी जाए उसको पूरे 5 साल का मैंडेट यानी पूरे 5 साल हुकूमत करने दी जाए। फिर उसके बाद 10 साल फॉर्मूले पर भी बात हुई कि पहले 5 साल और अगले 5 साल, यानी पहले मुस्लिम लीग नून और फिर अगले 5 साल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। इस मैकेनिज्म के ऊपर भी बात हुई, लेकिन अल्टीमेटली 8 फरवरी को अवाम ने अपनी वोट की ताकत से तमाम तर पैमाने, तमाम तर अशारिये, तमाम तर स्कीमें, तमाम तर तदाबीर गलत साबित कर दी। और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि 8 फरवरी के इंतखाब के अगले ही रोज एक बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग के अंदर डीजीआईएसआई भी मौजूद थे, डीजीसी भी मौजूद थे और खुद चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। और फिर बरबला इस बात का इजहार किया गया कि उल्टी पड़ गई सब तदबीरें, कुछ ना दवा ने काम किया। उसके बाद इस्टेब्लिशमेंट ने बराह रास्त अपनी हुकूमत बनाने का फैसला किया। यानी बराह रास्त हुकूमत बनाने से मुराद यह है कि फिर ना आओ देखा ना ताओ देखा। फिर जो वादा नवाज शरीफ से किया गया था वो वादा भी वफा नहीं हो सका। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब सिस्टम के अंदर आना शुरू किया तो कहीं ऐसा तासुर भी गया, इस्टेब्लिशमेंट भी डबल माइंडेड हुई कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने दोस्ती का हाथ बढ़ाया जाए, कोई इंगेजमेंट की जाए, कोई बातचीत की जाए, बातचीत के जरिए से कोई रास्ते का हल तलाश किया जाए, या फिर मजीद फोर्स के साथ इनको, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट के अपने अंदर से लोगों ने प्रेशर डालना शुरू किया। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर के ऊपर भी प्रेशर आया कि इमरान खान के साथ बात की जाए, इमरान खान इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाई जाए। इस फॉर्मूले पर भी काम शुरू हुआ, लेकिन अल्टीमेटली जब पॉलिटिकल पार्टीज के माबैन कंसेंसस ना रहा तो फिर कान से पकड़ के एक हुकूमत बना दी गई। उसमें शहबाज शरीफ साहब को कहा गया कि वजारत उज़्मा आपके पास होगी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लीडिंग रोल में होगी, पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन को बाकी छोटी जमातों के साथ मिलकर बाहर सूरत, जिसमें एमकेएम भी शामिल है, बाहर सूरत ये इत्तेहाद बनाकर हुकूमत करनी होगी। ना चाहते हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी इस इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा है। बिलावल साहब बिल्कुल नहीं चाहते थे कि इस हुकूमत में आए, बिलावल साहब ना चाहते हुए भी इस हुकूमत का हिस्सा है। और अल्टीमेटली जो मिल सकता था यानी हिस्सा बकदरे जुस्सा समेटने की कोशिश की गई। फिर पीपल्स पार्टी को सदारत भी मिल गई, आईनी ओहदे भी मिल गए, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से अब भी बहुत सारे अकाबरीन जो हारे हुए हैं, राना सनाउल्लाह हो गए, जावेद लतीफ़ हो गए, अफनानुल्लाह हो गए, जावेद अब्बासी हो गए, ये सब लोग अपनी ही हुकूमत के अगेंस्ट स्टेटमेंट्स भी दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि अगर हुकूमत डिलीवर ना कर सकी, महंगाई हो गई, तो अवामी गैसो गज़ब हमारी तरफ ना आए क्योंकि हमारी हुकूमत नहीं है। अब अवाम जाए तो जाए कहाँ, इस्टेब्लिशमेंट से पूछ नहीं सकते, पीपल्स पार्टी की हुकूमत नहीं है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कह रही है बावजूद इसके कि हमारे पास वजारत उज़्मा है लेकिन हुकूमत हम नहीं चला रहे हैं। तो पूरे पाकिस्तान को मालूम हो गया है कि हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट की है और लड़ाई इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के माबैन है। अब नवाज शरीफ जिनको बुलाया गया, जिनके साथ वादे कस्में हुई, जब उनके साथ हाथ हो गया है और उनके पास बयानिया भी कोई नहीं बचा, तो इररेलेवेंट नवाज शरीफ अब खुद को रेलेवेंट बनाने की कोशिश कर रहा है।
لیکن سوال یہ ہے کہ ریلیونٹ بنا کیسے پائیں گے. اس حوالے سے واقفان حال یہ بتا رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے جو پارٹی کو انسٹرکشنز پاس آن کیے اور جن انسٹرکشنز کے اوپر آج اجلاس ہونے جا رہا ہے اس میں سب سے پہلے تو پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر بڑے پیمانے پر بھل صفائی ہونے جا رہی ہے. جو تنظیمی عہدیدار ہیں ان کی اکھاڑ پچھاڑ ہونے جا رہی ہے. بہت سارے جو تنظیمی حتیٰ کہ میاں محمد شہباز شریف صاحب جو پارٹی کے صدر ہیں ان سے پارٹی صدارت واپس لی جا رہی ہے. پارٹی صدارت واپس لے کے میاں نواز شریف صاحب پارٹی میں بطور صدر واپس آ رہے ہیں اور پارٹی صدارت لینے کے بعد بہت سارے ڈیسیژنز جو پارٹی صدر کے کرنے کے ہوتے ہیں ڈرائیونگ سیٹ پہ آ کے میاں نواز شریف صاحب کریں گے. اب سوال یہ ہے کہ کیا میاں صاحب اس وقت اسٹیبلشمنٹ سے متھا لگانے کے متعامل ہو سکتے ہیں, کیونکہ میاں صاحب کو اس بات کا ادراک ہے کہ ملک میں اگر پاپولر نیریٹو ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو ہے, وہ اینٹی جوڈیشری نیریٹو ہے, اس کے ساتھ ہی پاکستان مسلم لیگ نون ریوائیو ہو سکتی ہے. ادروائز بیانیہ کوئی نہیں ہے, ادروائز پاکستان مسلم لیگ نون کے تابوت میں آخری کیل ٹھک چکی. اب جب میاں نواز شریف صاحب کو بیانیہ کی تلاش ہے اور پھر ان کی اپنی صاحبزادی مریم نواز شریف صاحبہ پنجاب میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی کرسی پر بھی بیٹھی ہوئی ہیں, تو ایسے میں کیا اسٹیبلشمنٹ سے کوئی پنگا لیا جا سکتا ہے؟ اس کا جواب ہے نہیں. ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ سے پنگا لیں گے تو آپ کے اگینسٹ کیسز دوبارہ اوپن کر دیے جائیں گے, آپ کا حلقہ کھول دیا جائے گا, آپ کی بیٹی کی وزارت اعلیٰ خطرے میں پڑ جائے گی. لیکن اس کے لیے ہوم ورک شروع کر دیا گیا ہے, یعنی اب تیاری کرنا شروع کر دی گئی ہے. اب یہ تیاری کتنے عرصے تک جاری رہے گی؟ ہمارے ملک میں جب کوئی بڑا طوفان آتا ہے تو چند اہم مواقع ہوتے ہیں, جس میں سے سب سے بڑا موقع چیف آف دی آرمی اسٹاف کی ایکسٹینشن کا موقع ہوتا ہے. ہم نے دیکھا کہ اسی ایکسٹینشن کے موقع پر عمران خان صاحب کی گورنمنٹ گئی. اسی ایکسٹینشن کے مسئلے کے اوپر نواز شریف صاحب کی حکومت ایک بار نہیں دو تین دفعہ جاتی رہی. تو ایکسٹینشن ایک بہت بڑا پھڈا ہوتا ہے. اب جو کرنٹ چیف آف دی آرمی اسٹاف ہیں ان کی ایکسٹینشن کی تاریخ نومبر 2025 کی ہے, یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تقریباً 1 سال سے زائد کا عرصہ موجود ہے. تو میاں نواز شریف صاحب اس 1 سال کے عرصے کے اندر ہوم ورک کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, تیاری کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, تنظیمی طور پر معاملات کو ریسٹرکچر کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, اور وقت آنے پر لوہا گرم دیکھ کے چوٹ لگانے کا ارادہ رکھتے ہیں. اینٹی جوڈیشری کیمپین کا آغاز کر دیا جائے گا. جوڈیشری کے اگینسٹ سب سے پہلے محاذ کھولا جائے گا, اس کے لیے 1 سال کا انتظار نہیں کیا جائے گا, اور اس کے بعد الٹیمیٹلی آہستہ آہستہ یہ معاملہ اسٹیبلشمنٹ کی ابھی اسٹیبلشمنٹ کے پرانے اداکاروں کے خلاف بات کر کے بیانیہ بنانے کی کوشش کی جائے گی, اور الٹیمیٹلی جو کرنٹ اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے اگینسٹ محاذ کھولا جائے گا, اور پھر باتیں باہر آنا شروع ہو جائیں گی کہ لندن پلان کیا تھا, اس میں کیا ہوا تھا, اور اس کے بعد میاں صاحب کے ساتھ ہاتھ اصل میں کیا کس نے ہے. اب ساری باتیں اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہوا عمران خان بخوبی جانتا ہے, اور عمران خان کو پتا ہے کہ یہ کمپنی نہیں چلے گی. اس وقت جو معاملہ دکھائی دے رہا ہے, حکومت میں تو سب اکٹھے ہیں جو دکھائی دے رہے ہیں, لیکن کوئی بھی ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ہے, سب موقع دیکھ کر ٹانگ کھینچنا چاہتے ہیں. ایسے میں چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل آصم منیر نے اپنی فیلڈنگ سیٹ کرنا شروع کر دی ہے. ظاہر ہے فوج کے اندر بھی بڑے پیمانے پر تبدیلیاں ہو رہی ہیں, اور ظاہر ہے کوشش اس طرف سے یہی کی جائے گی کہ ابھی ظاہر ہے 1 سال 1.25 سال کے اندر تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ معاملہ ٹھیک ہونے والا نہیں ہے. اس کے لیے چیف آف دی آرمی اسٹاف کو سٹے کرانا چاہیے اگلے 3 سال کی ایکسٹینشن, اور واقفان حال تو یہ کہتے ہیں کہ 10 سال کا پلان بھی ہے. تو ایسے معاملے کے اندر معاملات اتنے آسان نہیں ہیں جتنے دکھائی دے رہے ہیں, اور عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کی اس لڑائی میں عمران خان بخوبی بہت سارے معاملات کو بھانپ چکا ہے. اور آنے والے دنوں میں کبھی امکانات یہ بھی ہیں کہ نواز شریف گروپ کی طرف سے یہ مطالبہ بھی کیا جائے کہ عمران خان کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہیے. ابھی سے یہ باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں. رانا ثناء اللہ یہ بات کر رہے ہیں, سینیٹر عرفان صدیقی یہ بات کر رہے ہیں, اور آنے والے دنوں میں کچھ اور لوگ بھی یہ بات کرتے ہوئے دکھائی بھی دیں گے اور سنائی بھی دیں گے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.